नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, 16वें पारे के रुबा अव्वल का तर्जुमा जो है ये हाज़िर खिदमत है। खिज़र ने कहा, क्या मैंने नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं हो सकेगा? उन्होंने कहा कि अगर मैं इसके बाद फिर कोई बात पूछूं यानी इतराज़ करूं तो मुझे अपने साथ ना रखिएगा कि आप मेरी तरफ से उज़र के कबूल करने में हद को पहुंच गए। फिर दोनों चले, यहाँ तक कि एक गांव वालों के पास पहुँचे और उनसे खाना तलब किया। उन्होंने उनकी ज़ियाफ़त करने से इनकार किया। उन्होंने वहाँ एक दीवार देखी जो गिरा चाहती थी तो खिज़र ने उसको सीधा कर दिया। मूसा ने कहा कि अगर आप चाहते तो इनसे इसका मुआवजा ले लेते ताकि खाने का काम चलता। खिज़र ने कहा कि अब मुझ में और तुम में अलहदगी, मगर जिन बातों पर तुम सब्र ना कर सके मैं उनका तुम्हें भेद बताए देता हूँ कि जो कश्ती थी गरीब लोगों की थी जो दरिया में मेहनत करके यानी कश्तियाँ चलाकर गुजारा करते थे, और उनके सामने की तरफ एक बादशाह था जो हर अच्छी कश्ती को ज़बरदस्ती छीन लेता था। तो मैंने चाहा कि इसे ऐबदार कर दूं ताकि वो इसे गसब ना कर सके। और वो जो लड़का था उसके माँ बाप दोनों मोमन थे। हमें अंदेशा हुआ कि वो बड़ा होकर बदकिरदार होगा तो कहीं उनको सरकशी और कुफर में ना फंसा दे। तो हमने चाहा कि उनका परवरदिगार उसकी जगह उनको एक और बच्चा अता फरमाए जो इखलाकी पाकीज़गी में बेहतर और मोहब्बत में ज़्यादा करीब हो। और वो जो दीवार थी सो 2 यतीम लड़कों की थी जो शहर में रहते थे और इसके नीचे इनका खजाना दफन था और उनका बाप एक नेक आदमी था। तो तुम्हारे परवरदिगार ने चाहा कि वो अपनी जवानी को पहुंच जाए और फिर अपना खजाना निकालें। ये तुम्हारे परवरदिगार की मेहरबानी है और ये काम मैंने अपनी तरफ से नहीं किए। ये उन बातों की हकीकत है जिन पर तुम सब्र ना कर सके। और तुमसे ज़ुल्करनैन के बारे में दरियाफ्त करते हैं, कह दो कि मैं उसका किसी कदर हाल तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ। हमने उसको ज़मीन में बड़ा इक़्तिदार दिया था और हर तरह का सामान उसको अता किया था। तो उसने सफ़र का एक सामान किया, यहाँ तक कि जब सूरज के गुरूब होने की जगह पहुँचा तो उसे ऐसा पाया कि कीचड़ वाले चश्मे में डूब रहा है और इस चश्मे के पास एक कौम देखी। हमने कहा, ज़ुल्करनैन तुम इनको ख्वाह तकलीफ़ दो ख्वाह इनके बारे में भलाई इख्तियार करो, दोनों बातों की तुमको कुदरत है। ज़ुल्करनैन ने कहा कि जो कुफ्र बदकिरदारी से जुल्म करेगा उसे हम सज़ा देंगे, फिर वो अपने परवरदिगार की तरफ लौटाया जाएगा तो वो भी इसे बड़ा अज़ाब देगा। और जो ईमान लाएगा और नेक अमल करेगा उसके लिए बहुत अच्छा बदला है और हम अपने मामले में इससे नरम बात कहेंगे। फिर उसने एक और सामान सफ़र किया, यहाँ तक कि सूरज के तुलू होने के मकाम पर पहुँचा तो देखा कि वो ऐसे लोगों पर तुलू होता है जिनके लिए हमने धूप से बचाव की कोई औट नहीं बनाई थी। हकीकत यूं ही थी और जो कुछ उसके पास था हमको सब की खबर थी। फिर उसने एक और सफ़र का सामान किया, यहाँ तक कि वो 2 ऊंचे सीधे पहाड़ों के दरमियान पहुँचा तो देखा कि इनके इस तरफ कुछ लोग हैं कि बात को समझ नहीं सकते। इन लोगों ने कहा कि ज़ुल्करनैन याजूज और माजूज इस इलाके में फसाद करते रहते हैं, भला हम आपके लिए खर्च का इंतज़ाम कर दें कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार खींच दें। ज़ुल्करनैन ने कहा कि खर्च का जो मकदूर अल्लाह ने मुझे बख्शा है वो बहुत अच्छा है। तुम मुझे कुव्वत बाजू से मदद दो, मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक मजबूत रुकावट बना दूंगा। तुम लोहे के बड़े बड़े तख्ते मेरे पास लाओ। चुनाचे काम जारी कर दिया गया, यहाँ तक कि जब उन्होंने दोनों पहाड़ों के दरमियान का हिस्सा बराबर कर दिया और कहा कि अब इसे धोंको, यहाँ तक कि जब इसको धोंक कर राख कर दिया तो कहा कि अब मेरे पास तांबा लाओ कि इस पर पिघला कर डाल दूँ। फिर उनमें ये कुदरत ना रही कि उस पर चढ़ सकें और ना ये ताकत रही कि इसमें नकब लगा सकें। बोला कि ये मेरे परवरदिगार की मेहरबानी है। फिर जब मेरे परवरदिगार का वादा आ पहुँचेगा तो उसको ढाकर हमवार कर देगा और मेरे परवरदिगार का वादा सच्चा है। उस रोज़ हम उनको छोड़ देंगे कि रूए ज़मीन पर फैल कर एक दूसरे में घुस जाएंगे और सूर फूंका जाएगा तो हम सबको जमा कर लेंगे। और उस रोज़ हम जहन्नम को काफरों के सामने लाएंगे जिनकी आंखें मेरी याद से पर्दे में थीं और वो सुनने की ताकत नहीं रखते थे। अब क्या काफिर ये ख्याल करते हैं कि मेरे बंदों को मेरे सिवा अपना कारसाज बनाएंगे तो हम खफा नहीं होंगे? हमने ऐसे काफिरों के लिए जहन्नम की मेहमानी तैयार कर रखी है। कह दो कि हम तुम्हें ऐसे लोग बताएं जो अमाल के लिहाज से बड़े नुकसान में हैं। ये वो लोग हैं जिनकी दौड़ धूप दुनिया की ज़िंदगी में बर्बाद हो गई और वो ये समझे हुए हैं कि वो अच्छे काम कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार की आयतों को ना माना और उसके सामने जाने से इनकार किया तो उनके अमाल ज़ाय हो गए। सो हम क़यामत के दिन उनके लिए कुछ भी वज़न कायम नहीं करेंगे। ये उनकी सज़ा है यानी जहन्नम, इसलिए कि उन्होंने कुफ्र किया और हमारी आयतों और हमारे पैगंबर की हंसी उड़ाई। जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए
ان کے لیے بہشت کے باغ بطور مہمانی کے ہوں گے، ہمیشہ ان میں رہیں گے اور وہاں سے مکان بدلنا نہ چاہیں گے۔ کہہ دو کہ اگر سمندر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے روشنائی ہو تو قبل اس کے کہ میرے رب کی باتیں تمام ہوں سمندر ختم ہو جائے گا، اگرچہ ہم ویسا ہی اس کی جگہ اور مدد کو لے آئیں۔ کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں، البتہ میری طرف وحی آتی ہے کہ تمہارا معبود وہی ایک معبود ہے، تو جو شخص اپنے رب سے ملنے کی امید رکھے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ دوستو یہاں سے سورہ مریم جو ہے یہ شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ کاف ہا یا عین صاد، یہ تمہارے پروردگار کی مہربانی کا بیان ہے جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی تھی جب انہوں نے اپنے پروردگار کو دبی آواز میں پکارا اور کہا کہ اے میرے رب، میری ہڈیاں بڑھاپے کے سبب کمزور ہو گئی ہیں اور سر سفید بالوں کی وجہ سے چمکنے لگا ہے، اور اے میرے رب میں تو اسے مانگ کر کبھی محروم نہیں رہا، اور میں اپنے بعد اپنے بھائی بندوں سے ڈرتا ہوں، اور میری بیوی بانجھ ہے، پھر بھی مجھے اپنے پاس سے ایک وارث عطا فرما جو میری اور اولاد یعقوب کی میراث کا مالک ہو، اور اے پروردگار اس کو خوش اخلاق بنائیو۔ فرمایا اے زکریا، ہم تم کو ایک لڑکے کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا، اس سے پہلے ہم نے اس نام کا کوئی شخص پیدا نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ پروردگار میرے ہاں کس طرح لڑکا ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں بڑھاپے کی اس حالت کو پہنچ گیا ہوں کہ سوکھ گیا ہوں۔ حکم ہوا کہ اسی طرح ہوگا۔ تمہارے پروردگار نے فرمایا ہے کہ مجھے یہ آسان ہے، اور میں پہلے تم کو بھی تو پیدا کر چکا ہوں اور تم کچھ چیز نہ تھے۔ کہا کہ پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر فرما۔ فرمایا نشانی یہ ہے کہ تم صحیح و سالم ہوتے ہوئے 3 رات دن لوگوں سے بات نہ کر سکو گے۔ پھر وہ عبادت کے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آئے تو ان سے اشارے سے کہا کہ صبح شام تسبیح کرتے رہو۔ فرمایا اے یحییٰ، ہماری کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہو، اور ہم نے ان کو لڑکپن ہی میں دنائی عطا فرمائی تھی اور اپنے پاس سے شفقت اور پاکیزگی دی تھی، اور وہ پرہیزگار تھے، اور وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنے والے تھے اور سرکش اور نافرمان نہیں تھے۔ اور جس دن وہ پیدا ہوئے اور جس دن وفات پائیں گے اور جس دن زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے ان پر سلام ہے۔ اور کتاب یعنی قرآن میں مریم کا بھی ذکر کرو جب وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر مکان کے مشرقی حصے میں چلی گئیں، پھر انہوں نے ان کی طرف سے پردہ کر لیا تو ہم نے ان کی طرف اپنا فرشتہ بھیجا، سو وہ ان کے سامنے ایک خوبصورت مرد کی صورت میں آیا۔ مریم بولی کہ اگر تم پرہیزگار ہو تو میں تم سے بچنے کے لیے رحمان کی پناہ لیتی ہوں۔ فرشتے نے کہا کہ میں تو تمہارے پروردگار کا بھیجا ہوا یعنی فرشتہ ہوں، اور اس لیے آیا ہوں کہ تمہیں پاکیزہ لڑکا بخشوں۔ مریم نے کہا کہ میرے ہاں لڑکا کیوں کر ہوگا جبکہ مجھے کسی مرد نے بطور شوہر چھوا تک نہیں، اور میں بدکار بھی نہیں ہوں۔ دوستو اب 16ویں پارے کے ربع اول کا خلاصہ سن لیں۔ جن لوگوں نے اپنے رب کی آیتوں کو نہ مانا اور اس کے سامنے جانے سے انکار کیا ان کے اعمال ضائع ہو گئے۔ اللہ کی باتیں لکھنے کے لیے اگر سمندر روشنائی بن جائے تو وہ ختم ہو جائے گا، مگر اللہ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ جو شخص اپنے رب سے ملنے کی امید رکھے اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ دوستو اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ آپ کی اور ہم سب کی حفاظت کرے، آمین۔